नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहब्बत और मय्यार मोहब्बत के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। आज दूसरी किस्त और दूसरी नशिस्त के साथ हाज़िर खिदमत हूँ और वहीं से गुफ्तगू का हम आगाज़ करते हैं जहाँ से पिछली नशिस्त में हमने गुफ्तगू को इख्तिताम तक पहुँचाया था। साहिबो, इस तमहीदी गुफ्तगू के बाद लुग़वी और इस्तिलाही हवाले से कुछ गुफ्तगू कर लेते हैं और फिर कुरान और हदीस की रोशनी में मोहब्बत और मय्यार मोहब्बत पर कुछ बात करेंगे। अरबी ज़बान में मोहब्बत के लिए हुब और महब्बा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है और कुरान करीम में हुब का लफ्ज़ मुख्तलिफ़ सूरतों में कम व बेश 92 मकामात पे मज़कूर है। मोहब्बत करने वाले को यानी अरबी ज़बान में मोहब्बत करने वाले को मुहिब कहा जाता है और जिससे मोहब्बत की जाती है इसको महबूब या मुहब कहते हैं। अगर ज़रा गौर करें तो मुहिब यानी मोहब्बत करने वाला और मुहब महबूब जिससे मोहब्बत की जाए में एक ज़ेर या ज़बर का इंतहाई बारीक फ़र्क है। मुहिब की ज़ेर को ज़बर कर दिया जाए तो मुहब हो जाता है यानी महबूब, और मुहब की ज़बर को अगर ज़ेर कर दिया जाए तो मुहिब मोहब्बत करने वाला हो जाता है। मेरा विजदान ये कहता है ये बस मोहब्बत है, जिसको चाहे महबूब कर दे, जिसको चाहे मुहिब कर दे। ये मोहब्बत की करिश्मा साजियाँ हैं और तमाशाबाजियाँ हैं। ये मोहब्बत की मुतलकुल अनानियत है, जो चाहे करे, महबूब को मुहिब कर दे या मुहिब को महबूब कर दे। और मोहब्बत अगर चाहे तो महबूब और मुहिब दोनों को उस दर्जा मोहब्बत पे ले जाए जिससे आगे कुछ नहीं, बस फ़ना है। जब मुहिब और महबूब दोनों मोहब्बत के बहरे बेकरार में फ़ना हो जाते हैं तो एक बार फिर मोहब्बत जिंदाबाद का नारा मस्ताना बुलंद करते हुए ऐलान करती है, सबको फ़ना है, बस मैं हूँ ना मोहब्बत जिसको कोई फ़ना नहीं। आइए अब कुरान और हदीस की रोशनी में इंतहाई इख्तिसार के साथ मोहब्बत और मय्यार मोहब्बत को जानने और समझने की कोशिश करते हैं। ये इसलिए भी ज़रूरी है कि कुरान और हदीस की रोशनी व रहनुमाई के बग़ैर मोहब्बत और मय्यार मोहब्बत तक रसाई मुमकिन नहीं। जिन लोगों ने रजू इल्लाह और रजू इला रसूल के बग़ैर मोहब्बत को समझने की कोशिश की, उन्होंने मोहब्बत को अफजाश नस्ल और नोए इंसानी की बका का ज़रिया करार दिया, या फिर मोहब्बत को एक नफसानी तकाज़े और हवाए नफ्स से ताबीर किया। यूँ इन लोगों ने लफ्ज़ मोहब्बत का तक़द्दस पायमाल किया। साहिबो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में अपनी ज़ात आली को मरकज़ मोहब्बत ठहराते हुए फ़रमाया, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। ईमान वाले अल्लाह ताला से शदीद मोहब्बत करते हैं। दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़रमाया, वज़्कुर इस्मा रब्बिक व तबत्तल इलैहि तब्तीला। और अपने रब के नाम का ज़िक्र करते रहें और सबसे मुनक़ता होकर इसी के हो रहें। अल्लाह ताला से शदीद मोहब्बत और सबसे मुनक़ता होकर रहने की क्या तोजीह की जाए। इस मरहला पर तो इमामुल मुफस्सिरीन इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी अलैहि रहमा भी अंगुश्त बदंदा हैं और फरमाते हैं, ये वो मकामात हैं जिनकी शरह करने से अल्फाज व इबारत आजिज़ हैं और इन मकामात को तहरीर का लिबास पहनाने से कासिर हैं। फिर फरमाते हैं, ये वो मकाम है यानी तबत्तल इलैहि तब्तीला। ये वो मकाम है जिसको कलाम से वाज़े नहीं किया जा सकता और ना ही ख्याल में इसकी ताबीर आ सकती है। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी के मुताबिक मकाम तबत्तल हर शय से मुनक़ता हो जाना
وہ مقام محبت ہے جہاں عبادت، ریاضت، معرفت، اجر و ثواب، امتحان و آخرت سب کچھ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ یہ عشق و محبت کی وہ شدت ہے جہاں اپنی ذات، حواس اور مشاعر سب فنا ہو جاتے ہیں۔ امام فخر الدین رازی کی بات کو اگر پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لفظوں میں ڈھال دیا جائے تو اتنا ہی کہنا کافی ہوگا، چپ کر میرے علی اے جانی بولندی، چپ کر میرے علی اے جانی بولندی۔ صاحبو، مندرجہ بالا دو آیات کی روشنی میں راکم نے یہ سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کو مرکز محبت ٹھہرایا اور اپنی ذات سے شدید محبت کرنے اور ٹوٹ کر چاہنے کا حکم صادر فرمایا۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ محبت یک طرفہ عمل کا نام نہیں بلکہ دو طرفہ عمل کا نام ہے، اور خالق ارض و سما خود اس بات پہ یوں مور تصدیق ثبت کر رہا ہے، یحبہم و یحبونہ، وہ ان سے محبت کرتا ہے اور وہ اس سے محبت کرتے ہیں۔ اب تقاضۂ فطرت یہ ہے کہ جس سے محبت کی جائے اس کا کوئی پیکر ہونا چاہیے، سراپا ہونا چاہیے، اطوار، عادات، افعال، معمولات ہونے چاہیے۔ پھر محبت اس سے کی جاتی ہے جس کو دیکھا جا سکے، محبت اس سے کی جاتی ہے جس کو دیکھا جا سکے، یہ کم از کم تصور میں لایا جا سکے۔ محبت تو پیکر سے ہوتی ہے، وجود سے ہوتی ہے، اداؤں سے ہوتی ہے، عادات، اطوار، جمال و کمال اور افعال سے ہوتی ہے، اور ان تمام باتوں کا دیکھا جانا یہ کم از کم تصور میں لانا شرط محبت ہے، اور ان تمام باتوں کا دیکھا جانا یہ کم از کم تصور میں لانا شرط محبت ہے۔ میرا ایمان ہے، بن دیکھے ایمان تو لایا جا سکتا ہے لیکن محبت نہیں کی جا سکتی۔ یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے بن دیکھے ایمان لانے کی پابندی لگا دی لیکن بن دیکھے محبت کرنے کا پابند نہیں کیا، کیونکہ یہ اصول فطرت ہے، اور قانون قدرت کے خلاف ہے۔ اب دلچسپ امر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے وجود، افعال، اطوار سے مبرہ ہے جن کو دیکھا جا سکے یا تصور میں لایا جا سکے، اور یہی اس کی شایان شان ہے، اور یہی فانی اور باقی کے رشتے کی ایک پہچان ہے۔ لہٰذا اللہ رب العزت نے اپنی محبت کو پیکر میں اتارا، اللہ رب العزت نے اپنی محبت کو پیکر میں اتارا اور اسے وجود بخشا۔ اس پیکر میں حسن و جمال، خوبی و کمال، افعال و اعمال، عادات و اطوار، اسلوب و انداز، معاملات و معمولات، الغرض وہ سب کچھ رکھ دیا جس سے محبت کی جا سکتی ہے، جس سے محبت کی جانی چاہیے، بلکہ جس سے محبت ہو جاتی ہے۔ بس اس خالق ارض و سما نے اپنی ذات کو مرکز محبت قرار دے کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی محبت کا مظہر بنا دیا۔ گویا خدا نے خود محب بن کر اپنی محبت کے اظہار کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوب کر دیا۔ پھر عرش و فرش پر اور غرب و شرق میں اعلان فرما دیا، اگر تم مجھ سے محبت کا دم بھرتے ہو تو اس سے محبت کرو جس کی وجہ سے اور جس کے لیے یہ بزم محبت سجائی گئی ہے، اور جب تم ایسا کرو گے تو میں خالق، مالک، قادر، صمد اور احد ہو کر بھی تم سے محبت کروں گا، کیونکہ تم اس سے محبت کرتے ہو جو میرا محبوب ہے۔ یاد رکھو، میں اپنے محبوب کے چاہنے والوں کو چاہتا ہوں، میں اسے اپنانے والوں کو اپناتا ہوں، میں اسے ماننے والوں کو مانتا ہوں، میں اس کے دوستوں سے دوستی رکھتا ہوں۔ گفتگو کا یہ سلسلہ جاری رہے گا، اگلی نشست میں حاضر ہوں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔